नाज़रीन, इत्तलात हैं कि या तो ईरान एटॉमिक पावर बन चुका है या फिर ईरान अनकरीब न्यूक्लियर पावर बन जाने का ऐलान कर देगा। आप ये जानकर यकीनन हैरान होंगे कि माजी में अमेरिका खुद ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को सपोर्ट करता रहा है। यहाँ ये सवाल भी पैदा होता है कि बाद में अमेरिका क्यों ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ हो गया। अमेरिका ने वेस्ट के साथ मिलकर क्यों ईरान पर पाबंदियां आयद की। ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की तारीख क्या है। अब तक ईरान के कितने न्यूक्लियर साइंटिस्ट मारे जा चुके हैं। ईरान और अमेरिका की लड़ाई की असल वजह क्या है और ईरान और इसराइल की मुखासमत के पीछे कौन सी वजूहात छुपी हैं। इन सब सवालों के जवाब आपको मिलेंगे हमारी इस डॉक्यूमेंट्री में। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ज़ाविया और मैं हूं आपका मेज़बान गालिब सुल्तान। नाज़रीन, मगरबी न्यूज़ चैनल्स मुसलसल ये दावा कर रहे हैं कि ईरान न्यूक्लियर पावर बन चुका है। मुमकिन है कि ईरान अपने न्यूक्लियर पावर होने का ऐलान कर दे, या फिर ये भी हो सकता है कि ईरान न्यूक्लियर पावर तो बन जाए मगर सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इसका ऐलान न करे। नाज़रीन, बात है 50 की दिहाई के अवाखिर की। अमेरिका ने मोहम्मद मुसद्दिक की हुकूमत को उलटकर ईरान में रज़ा शाह पहलवी की हुकूमत कायम कर दी थी। रज़ा शाह के दौर में अमेरिका और ईरान के बेहतरीन बरादराना ताल्लुकात थे। अमेरिका इस खित्ते में ईरान को अपने सबसे अहम इत्तेहादी के तौर पर देखता था। ईरान और अमेरिका तिजारती महाज पर भी एक दूसरे का भरपूर साथ निभा रहे थे। रज़ा शाह एक जाबिर, जालिम और सफाक हुक्मरान था। ईरानी अवाम अमेरिका से नफरत करती थी और ये अमेरिका का कठपुतली हुक्मरान था, लेकिन इसे पब्लिक सपोर्ट हासिल नहीं थी। रज़ा शाह पहलवी ने बैरूनी एजेंडे के तहत पूरे मुल्क से दीन इस्लाम के खात्मे के लिए कत्लो गारतगरी शुरू कर दी। इसने तालीमी निज़ाम से इस्लाम का मजमून ख़त्म कर दिया, इस्लामी इदारे बंद कर दिए, बड़े बड़े उलमा को फांसी चढ़ा दिया, इस्लामिक कैलेंडर ख़त्म कर दिया, शरिया ला ख़त्म कर दिए, 2 शादियों पर पाबंदी आयद कर दी और मगरबी तहजीब व तमद्दुन को ईरान में प्रमोट करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि इसने हुक्म दे रखा था कि अगर कहीं भी कोई औरत बापर्दा नजर आ जाए तो पुलिस एहलकार इस औरत का दुपट्टा छीन लें। इसके साथ ही रज़ा शाह पहलवी ईरान के तेल का बड़ा हुजम अमेरिका को बेचा करता था। उन्हीं दिनों में अमेरिका ने ईरान के अंदर न्यूक्लियर प्रोग्राम का भी आगाज किया था। अमेरिका चाहता था कि इस खित्ते में ताकत के तवाजुन के लिए अमेरिका के ईरान जैसे दोस्त का न्यूक्लियर पावर होना जरूरी है। तब अमेरिका को क्या खबर थी कि आने वाले दिनों में यही ईरान अमेरिका का खतरनाक तरीन दुश्मन बन जाएगा, जो खित्ते में अमेरिकी अज़ाइम खाक में मिला देगा। नाज़रीन, कोई भी हुकूमत चाहे वो कितनी ही ताकतवर क्यों ना हो, जब तक अवाम उसके साथ ना हो उसकी हैसियत मकड़ी के जाले की सी होती है। 1979 में खुदा के लुत्फ और इमाम खुमैनी के वसीले से ईरान में इनकलाब बर्पा हो गया। लोगों ने रज़ा शाह पहलवी की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और ईरान के अवाम इस्लामी निज़ाम के लिए इमाम खुमैनी के परचम तले जमा हो गए। ताहम इनकलाब लाना इतना आसान नहीं था। इसके लिए ईरान के गयूर लोगों को लाखों जानी नजराने देने पड़े, बड़ी सौबतें बर्दाश्त करनी पड़ी और तरह तरह की अजियतों से गुजरना पड़ा, जिसकी तफसीलात पर फिर किसी दिन बात करेंगे। नाज़रीन कराम, इनकलाब ईरान के बाद ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को अमेरिका और इसराइल अपनी मौत समझने लगे। ईरानी कौम और ईरानी हुक्मरान अमेरिका को इस्लाम, कुरान और निज़ाम दीन का दुश्मन समझते हैं। उन्हें लगता है कि अगर इस्लाम को बतौर दीन किसी से खतरा है तो वो अमेरिका है, जबकि अमेरिका को लगता है कि अगर अमेरिका के न्यू वर्ल्ड ऑर्डर दुनिया पर तसल्लुत और हुक्मरानी के ख्वाब को कोई चकनाचूर कर सकता है तो वो ईरान है। अमेरिका को इस चीज का भी खदशा है कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम इसराइल के लिए जहर कातिल साबित हो सकता है। अमेरिका का ख्याल है कि जिस दिन ईरान न्यूक्लियर पावर बन गया उसी दिन ईरान अपने न्यूक्लियर मिसाइल लबनान में हिजबुल्लाह, यमन में अंसारुल्लाह और शाम में इराक में अपनी प्रॉक्सीज तक पहुंचा देगा, जहां से यही मिसाइल इसराइल पर फेंकना बहुत आसान होगा। चुनांचे अमेरिका किसी सूरत भी ईरान को जौहरी ताकत नहीं बनने देगा। नाज़रीन, अब तक ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर कई हमले हो चुके हैं जो कि मुबैना तौर पर इसराइल और अमेरिका ने मिलकर किए हैं। मिसाल के तौर पर 2002 में नेटन्स न्यूक्लियर फैसिलिटी पर बॉम्ब का फेंकना, 2005 में इस्फहान न्यूक्लियर फैसिलिटी पर अटैक, 2010 में बुशाहिर न्यूक्लियर प्लांट के ऊपर अटैक, 2011 में फोर्डो न्यूक्लियर फैसिलिटी के ऊपर अटैक और 2012 में नटैंस न्यूक्लियर फैसिलिटी पर अटैक। अब तक ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कई साइबर अटैक भी हो चुके हैं। मसलन 2010 का स्टक्स नेट वर्म साइबर अटैक, 2011 का डूको मैलवेयर साइबर अटैक और 2012 का फ्लेम मैलवेयर अटैक। नाज़रीन, अब तक मुबैना तौर पर इसराइल और अमेरिका की मुश्तरका काविशों से ईरान के 5 टॉप लेवल न्यूक्लियर साइंटिस्ट कत्ल हो चुके हैं। 2010 में डॉक्टर मसूद अली मोहम्मदी का कत्ल, डॉक्टर माजिद शहरियारी का कत्ल, डॉक्टर फरीदोन अब्बासी का कत्ल, डॉक्टर
ڈاکٹر مصطفیٰ احمدی روشن کا قتل اور ڈاکٹر محسن فخری زادے کا قتل۔ ناظرین، یہ ہیں ایران کے وہ مایہ ناز نیوکلیئر سائنسدان جنہیں موساد اور CIA نے چن چن کر قتل کر دیا۔ ناظرین، جیسے ہی 1979 میں ایران میں انقلاب آیا تو امریکہ نے فوری طور پر ایران پر پابندیاں لگا دی تھیں۔ اس دوران 1980 سے 2002 تک ایران خفیہ طور پر اپنے نیوکلیئر پروگرام پر کام کر رہا تھا۔ 2002 میں انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کھوج لگا کر پوری دنیا کو بتاتی ہے کہ ایران خفیہ طور پر نیوکلیئر پروگرام پر کام کر رہا ہے، جس کے فوری بعد مغرب کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایران کے جوہری پروگرام کو روکنے کے لیے کاوشیں شروع کر دی جاتی ہیں۔ 2003 میں برطانیہ، فرانس اور جرمنی ایران سے درخواست کرتے ہیں کہ ایران نیوکلیئر پروگرام پر کام روک دے۔ عالمی دباؤ کو دیکھتے ہوئے ایران یقین دہانی کرواتا ہے کہ ایران نیوکلیئر پروگرام پر کام نہیں کرے گا۔ 2005 میں اس معاہدے میں امریکہ کودتا ہے اور ایران پر مزید پابندیاں لگا دیتا ہے۔ امریکہ کی بدمعاشی دیکھتے ہوئے ایران دوبارہ ببانگ دہل نیوکلیئر پروگرام پر کام شروع کر دیتا ہے۔ 2015 میں ایک مرتبہ پھر امریکہ، یورپ اور چند اہم مغربی ممالک ایران کو اپروچ کرتے ہیں۔ نیوکلیئر پروگرام کو روکنے کے لیے ایران کو بڑی محبت سے منایا جاتا ہے اور بدلے میں ایران پر سے پابندیاں ہٹانے کی آفر دی جاتی ہے، جس پر ایران اس معاہدے پر عمل درآمد کی حامی بھر لیتا ہے۔ ایران اپنے نیوکلیئر پلانٹس کی مانیٹرنگ کی بھی اجازت دے دیتا ہے اور گاہے بگاہے مغربی ماہرین کو نیوکلیئر پلانٹس کے دورے بھی کرنے دیتا ہے۔ اور پھر 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کے کہنے پر یک طرفہ طور پر اپنے آپ کو نیوکلیئر پیس ڈیل سے الگ کر لیتا ہے۔ ایران کے ساتھ اس معاہدے کو ایران کو دھمکیاں دے کر پھاڑ دیا جاتا ہے۔ وہ ایگریمنٹ جو کہ امریکہ نے خود کیا تھا، امریکہ خود ہی اس سے الگ ہو جاتا ہے اور ساتھ ہی ایران کے اوپر تاریخ کی بدترین معاشی پابندیاں لگا دی جاتی ہیں۔ ایران جوابی کارروائی کے طور پر نیوکلیئر پروگرام کے اوپر سر توڑ محنتیں شروع کر دیتا ہے۔ یورینیم کی افزودگی بڑھا دی جاتی ہے اور نیوکلیئر پروگرام کو مکمل کرنے کے لیے اندھا دھند کام شروع کر دیا جاتا ہے۔ 2022 میں جو بائیڈن کے دور اقتدار میں ایک مرتبہ پھر ایران کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے اور ایران کو پھر سے نیوکلیئر پیس ڈیل میں لانے کی کوششیں کی جاتی ہیں، لیکن یہ تمام کاوشیں بے ثمر ثابت ہوتی ہیں۔ اس وقت ایران انہی بدترین پابندیوں کی زد میں تو ہے، لیکن دوسری جانب ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام کو لے کر بہت ایڈوانس ہو چکا ہے۔ معتبر نیوز چینلز اور اخبارات کا کہنا ہے کہ ایران اس وقت یا تو نیوکلیئر پاور بن چکا ہے یا آنے والے دنوں میں نیوکلیئر پاور بن جائے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایران نے پورے افریقہ میں اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں۔ افریقی ممالک میں یورینیم کے بہت بڑے ذخائر ہیں اور ایران وہاں سے سینکڑوں ٹن یورینیم امپورٹ کر چکا ہے۔ ماہرین کا ماننا یہ بھی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیوکلیئر پیس ڈیل کو یک طرفہ طور پر کینسل کر کے بہت بڑی غلطی کی تھی۔ اگر ایران آج بھی اس ڈیل کے تحت ہوتا تو ایران کبھی بھی نیوکلیئر پاور نہ بن پاتا۔ رہی بات معاشی پابندیوں کی، تو ایران نے چائنا، روس، مڈل ایسٹ اور افریقہ کے تعاون سے اپنی اکانومی کو مستحکم کیے رکھا ہے۔ تمام تر پابندیوں کے باوجود مالی اور معاشی میدان میں ایران نے خاطر خواہ کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ تو ناظرین، آپ کو ایران کے نیوکلیئر پاور بننے اور اس کی تاریخ پر ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، اس کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔